फैसलाबाद डिवीजन में ज़िमनी इंतखाब के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की कामयाबी का जश्न मनाया जा रहा है। टोबा टेक सिंह में तहरीक इंसाफ के रहनुमा चौधरी मोहम्मद इशफाक के घर पर भी कारकुनों की जानिब से खुशी मनाई जा रही है। इसी बारे में जान लेते हैं। मुबशर हसन नकवी हमारे साथ मौजूद हैं। जी मुबशर, बताइएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान ने पूरे डिवीजन में क्लीन स्वीप किया है। ज़िमनी इंतखाब के बाद कामयाबी हासिल हुई है और पूरी फैसलाबाद डिवीजन में कारकुनान की जानिब से जश्न मनाया जा रहा है। इस हवाले से टोबा टेक्सिंग में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा चौधरी मोहम्मद इशफाक के घर में भी खुशी का समा है। कारकुनान की आमद जारी है, मिठाइयाँ एक दूसरे को खिलाई जा रही हैं। चौधरी इशफाक से बात भी करते हैं और जानते हैं। असर आप बताइएगा कि एक बार फिर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपने पाँव पर खड़ी होती हुई नज़र आ रही है। इस जो कामयाबी हासिल हुई है इसको किस तरह देख रहे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ये सब मेरे मौला का करम है, अल्लाह की मेहरबानी और मेरे खान इमरान खान की अनथक मेहनत, माओं बहनों की दुआओं से अल्लाह ताला ने हमें दोबारा सर्वाइवल दी है। क्योंकि पूरी कौम समझती है कि इमरान खान को एक बैरूनी साजिश के जरिए इक़्तिदार से अलग किया गया। वो साजिश साबित हो गई है। आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कौम सुरखरू हुई है। इस इलेक्शन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो भी ज़िम्मेदारान थे, उन्होंने अवाम के ताबन के साथ अपना खोया हुआ मकाम दोबारा हासिल किया है। और मैं समझता हूँ इसमें अल्लाह ताला की ख़ास मेहरबानी है। और मेरा खान ये कहता था कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह तो सिवा कोई नहीं। और उसके इस भरोसे पे अल्लाह की ज़ात ने हमें ये कामयाबी दी है। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आइंदा खान साहब की हिकमत अमली के तहत हम जल्दी इलेक्शन में जा रहे हैं। मेरा ख्याल अक्टूबर या नवंबर के शुरू में ये जनरल इलेक्शन होंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सरियत से इलेक्शन जीतेगी। हमारी डिवीज़न में 3 इलेक्शन थे और चौथा हमारे खींचाबंदी का इलेक्शन थे। हमने चारों इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया और जंग के दोनों हलके में हमारे दोस्त, हमारी टीम, हमारे साथी सारे जाके पार्टिसिपेट करते रहे। और फैसलाबाद में हमारी काफ़ी अजीज़दारियाँ थी। हमने सबको कहा, और मियाँ इम्तियाज़ साहब हमारे पार्टी के दोस्त हैं, उन्होंने भरपूर कैंपेन किया वहाँ पे और उन्होंने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। खींचाबंदी के अंदर हम 3 दफ़ा गए हैं। उधर भी जो हमारे तलक़ात थे हम उसको बरकरार लाए। और वो मेजर साहब की मुझे बहुत खुशी है कि मेजर साहब बड़े अच्छे लोग हैं। इसी तरह जंग के अंदर हम समझते थे कि मुकाबला होगा, जिसके लिए हम सब ने मेहनत किया है। हमारे टोबा के दोस्त बाकायदा 8 दिन जाते रहे हैं और ये हल्के के साथ जो भी जिहाद लगते थे उनमें हमने मेहनत की है, कोशिश की है। अल्लाह ताला ने हमें पूरी राह बख्शी है। सर, आप कल जंग में सारा दिन मौजूद रहे, किस किस्म का लोगों को मैं जोश देखा? क्योंकि 18,000 दही इलाका है और वहाँ पर देखा कि ख़वातीन बड़ी ज़्यादा बाहर निकली हैं। नहीं, मैं समझता हूँ कि खान साहब का बयानिया जो है ना, वो उसको ये उसकी जो परवान चढ़ा। और इसलिए कि खान साहब जिस दिन वहाँ जलसा था, मैं वहाँ स्टेज पे मौजूद था, तो ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद वहाँ उस वक्त मौजूद थी। और ख़ान साहब के तकरीर के दौरान मैंने देखा कि ख़वातीन का जोश दीदनी था और नज़र आ रहा था कि ख़वातीन पार्टिसिपेट करेंगे इस इलाके में। और मैं समझता हूँ कि वहाँ के आम आदमी जो है वो भी खान साहब के स्पीच से बड़े मुतासर थे। और खान साहब का जलसा जो है वो इस कामयाबी के लिए उसका बड़ा रोल है। इमरान खान ने बाकायदा एक प्लानिंग की थी, टीमें तश्कील दी गई थी जहां पर इन जी बहुत शुक्रिया मुबशर हसन नकवी हमें अपडेट कर रहे थे। और अब आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िमनी इंतखाबात में कामयाबी जंग के ज़िला सेक्रेटरीट में कारकुनान की जानिब से तकरीब का एहतमाम किया गया। पार्टी तरानों पर रक्स और मिठाइयाँ तकसीम की गईं। ज़िले कोऑर्डिनेटर टाइगर फोर्स अदनान बलोच और दीगर भी मौजूद थे। इसी पर मजीद बात करते हैं वसीम अजीज से। जी वसीम, हमें बताइएगा, पीटीआई के कारकुन जीत के बाद खुशी का इजहार किस तरीके से कर रहे हैं?
جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف نے کل ضمنی انتخابات میں بڑی کامیابی حاصل کی ہے، اور کامیابی حاصل کرنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے جو ضلعی سیکریٹریٹ آفس میں آج جشن منایا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ جو ہے وہ عدنان بلوچ صاحب موجود ہیں، کارکنان ہیں یہ پی ٹی آئی کے، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بھائی بتائیے گا کتنی بڑی کامیابی حاصل کی ہے آپ نے، اور کیا دیکھ رہے ہیں اس پہ؟ کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے جو نظریاتی لوگ تھے، جو پی ٹی آئی کے ورکرز تھے، ان کی کامیابی ہے۔ جو عمران خان کا نظریہ تھا یہ اس کی کامیابی ہے۔ یہ جو پاکستان میں یہ الیکٹیبلز کی اور لوٹا کریسی جو سیاست تھی، عمران خان نے آج اس کو بالکل دفن کر دیا ہے۔ انشاءاللہ آئندہ سے یہ جو لوگ تھے بکنے والے، ان کی سیاست ختم ہو چکی ہے۔ الحمدللہ پاکستان میں جو نظریاتی لوگ ہیں وہ اب ایم پی ایز اور ایم این ایز اسمبلی میں جائیں گے، اور پاکستان کی جو قانون سازی ہے اور پاکستان کی ترقی کی طرف عمران خان کی زیر صدارت وہ لے کے جائیں گے انشاءاللہ۔ ضلعی سیکریٹریٹ میں کارکنان کی جانب سے تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا۔ پارٹی ترانوں پر رقص اور مٹھائیاں بھی تقسیم کی گئی تھی۔ جی وسیم، شکریہ آپ کا۔ خبر شامل کریں، ضمنی الیکشن میں شکست، مسلم لیگ نون کے عہدیداران نے الیکشن میں ہار کی وجوہات ڈھونڈنے کی ہدایت کر دی۔ لیگی نائب صدر کہتے ہیں کہ کارکنان کو ٹکٹ نہ ملنے پر شکست ہوئی ہے، عام انتخابات میں اس سے سبق سیکھنا چاہیے۔ اسی بارے میں ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں عبد الرحمان، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی بتائیے گا عبد الرحمان۔ جب بات کریں ملکی سیاسی صورتحال کی، تو جو ضمنی انتخابات میں ہوا اس کے بعد مسلم لیگ نون کے بڑوں نے سر جوڑ لیا، اور اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ نون لیگ کے نائب صدر سابق ڈپٹی میئر امین بٹ موجود ہے۔ بٹ صاحب کیا کہیں گے، کیا صورتحال ہے، نون لیگ کیا سوچ رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ نون لیگ کا ووٹ اپنی جگہ قائم ہے، یہ نہیں ہے کہ نون لیگ کا ووٹ قائم نہیں ہے، صرف یہ ہوا کہ ہم نے جو لوٹے، جن کو عمران نہیں لوٹا کہتا تھا، وہ دوسری جماعت سے ہماری طرف آئے تھے، اور ہماری طرف جب آئے ہیں تو ایسا ایک جو ہم ان کو سلیکٹڈ کہتے تھے وہ ہمیں امپورٹڈ کہنے لگ گئے۔ بات یہ ہے کہ جب ہمارے کینڈیڈیٹ اور ورکروں کو ٹکٹیں دی جائیں گی تو انشاءاللہ اب بھی بھرپور طریقے سے نون لیگ جیتے گی، کیونکہ عمران کو 4 سال لوگوں نے دیکھ لیا ہوا ہے۔ لیکن بدقسمتی ہے کہ اس کا جو گن تھا عمران خان کا ان کے پلے پڑ گیا، اور ان کی وجہ سے جب مہنگائی کرنی پڑی، اور مہنگائی کی وجہ سے لوگوں نے پسند نہیں کیا۔ خاص طور پہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ صرف فیکٹ یہ تھا، ایک مہنگائی کا فیکٹ تھا، اور دوسرا جو ہمارے جو کینڈیڈیٹ تھے جنہوں نے جن کے خلاف الیکشن لڑا تھا ان کو ہم نے ٹکٹ دے دی اور کہا کہ ان کی سپورٹ کریں۔ کینڈیڈیٹوں نے تو تسلیم کر لیا، لیکن جو ووٹر تھے انہوں نے تسلیم نہیں کیا۔ انشاءاللہ جب نئے جنرل الیکشن آئیں گے اس میں ہمارے کینڈیڈیٹ آئیں گے، اور اس میں بھی اگر کوئی امپورٹڈ کینڈیڈیٹ دیا تو وہ ہارے گا۔ جو ہمارے جیسے جو ورکر ٹائپ ہوں گے، جن کے اپنے 5-10 ہزار 20 ہزار ووٹ ذاتی ہوگا، جدھر بھی جائیں گے ان کو ووٹ ڈلے گا۔ اس باقی ووٹ جو ہوتا ہے پارٹی کا ہوتا ہے، پارٹی کے بغیر بندہ الیکشن جیت نہیں سکتا۔ لیکن میں میاں نواز شریف صاحب سے یہ مطالبہ کرتا ہوں، آپ پاکستان میں آئیں اور ان لوگوں کو ٹکٹ دیں جو ورکر ہوں، جو آپ سے محبت کرتے ہوں، اور انشاءاللہ ان کو آپ ورکروں کو ٹکٹ دیں گے تو انشاءاللہ کلین سویپ اب بھی بجے گی۔ جس حوالے سے امین بٹ کا یہ موقف ہے کہ اگر بہت شکریہ عبد الرحمان ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آپ کو بتائیں کہ شہریوں کی مشکلات چل گئیں، آل فیصل آباد پیٹرول پمپس ایسوسی ایشن نے ہڑتال کی کال واپس لے لی ہے۔ تمام مطالبات منظور کرتے ہوئے مقررہ سفارش سے بھی 1% زائد دینے کے اعلان پر پیٹرول پمپس خوش ہو گئے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پیٹرول پمپ مالکان کے مطالبات مان لیے گئے ہیں۔ اب عوام کو مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ پیٹرول پمپ اب بند نہیں ہوں گے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب وہاں اسلام آباد میں ہمارے سمیع خان صاحب جو ہیں اور باقی جو پروونسز ہیں ان کے صدور اکٹھی شاہد خاقان عباسی صاحب اور سب سے جو ہوئی ہے، تو اس میں یہ طے ہوا ہے، اس میں اوگرا کی ٹیم بھی تھی، پیٹرولیم کی بھی تھی، اور باقی اسٹیبلشمنٹ جو سیکٹری حضرات ہیں، تو وہاں یہ ہوا ہے طے کہ ہم فار دا ٹائم بینگ ابھی وہ ہمیں 7 روپے فکس کر رہے ہیں۔ اس میں ڈیزل اور پیٹرول دونوں کا 7 روپے فکس کیا ہے۔ اس کے بعد اب یہ طے ہوا کہ ہم نے اس کو مؤخر کر دیا، لیکن وہ امپلیمنٹ ہوگی 1 اگست سے۔ اگر خدا نہ خواستہ اگر وہ ہمیں نہیں کرتے تو پھر ہم ظاہر ہے کہ اپنی پوری ہائر اتھارٹیز جو ہائر کمانڈ ہے ان کے مطابق ہم پھر چل پڑیں گے جی اسٹرائک کی طرف۔
खबर शामिल करें, हुकूमत के पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन से मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं। हड़ताल की कॉल वापस ले ली गई। हुकूमत ने 7 रुपये फी लीटर फिक्स्ड कमीशन की फराहमी की यकीन दहानी करवाई है। आपको बता रहे हैं, हुकूमत की जानिब से पेट्रोल पंप्स मालिकान का बड़ा मुतालबा मान लिया गया है। पेट्रोल पंप्स मालिकान की जानिब से 6% कमीशन का मुतालबा किया गया था, जिसके पूरा होने पर आज हड़ताल की कॉल भी वापस ले ली गई है। आपको बताएं कि डॉलर की ऊंची उड़ान, रुपया हलकान। इंटरबैंक में डॉलर की नई सतह कायम हो गई है। इंटरबैंक में डॉलर 4 रुपये 25 पैसे महंगा हुआ है। इंटरबैंक में डॉलर 215 रुपये 20 पैसे की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, डॉलर की ऊंची उड़ान, रुपया हलकान। इंटरबैंक में डॉलर की नई बुलंद तरीन सतह कायम। इंटरबैंक में डॉलर 4 रुपये 25 पैसे महंगा हुआ। इंटरबैंक में डॉलर 215 रुपये 20 पैसे की बुलंद तरीन सतह पर बंद हुआ। फैसलाबाद में यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया की किल्लत पर काबू ना पाया जा सका। शहरी सस्ती अशिया की खरीदारी के लिए दरबदर होने लगे। कहा, हुकूमत अशिया की फराहमी यकीनी बनाए। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स में एशिया की किल्लत बरकरार है। ताज कॉलोनी, मिलत रोड, रियाज शाह चौक, मंसूराबाद, डी ग्राउंड, डाइवर रोड, मंडी क्वार्टर, अमीन टाउन, मानावाला और दीगर यूटिलिटी स्टोर्स पर घी, ऑयल, आटा और दालों की शदीद किल्लत है। शहरी कहते हैं, कभी एशिया मिलती हैं तो कभी नहीं मिलती। सुबह का घर से निकला हूँ, पहले एक स्टोर पे गया हूँ, वहाँ से भी नहीं मिला। अभी यहाँ पे भी आया हूँ, मजीद लाइनों में लगना पड़ता है, काफ़ी देर खड़े होना पड़ता है। बाद में अंदर जाकर पता चलता है कि यहाँ पे तो जी आटा नहीं है, चीनी नहीं है, जो सामान पड़ा वो ले ले। अशिया ज़रूरिया ना मिलने की वजह से शहरी हुकूमत से नाला नजर आने लगे। कहते हैं, जिस भी यूटिलिटी स्टोर्स पर जाते हैं चीजें नहीं मिलती। रिलीफ पैकेज आवाम तक नहीं पहुंच रहा। यूटिलिटी स्टोर से बार बार चक्कर लगाने पड़ते हैं, कभी आता है कभी नहीं आता है। ये रिलीफ पैकेज का क्या फ़ायदा? अगर देना है तो खुल को आवाम को दें। शहरियों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत अशिया की किल्लत पर काबू पाए ताकि सस्ती अशिया खरीद सकें। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ फजील अहमद, फैसलाबाद। अब आपको बताएं कि चनियोट के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की किल्लत की बड़ी वजह सामने आ गई है। यूटिलिटी स्टोर कारपोरेशन इंतजामिया चनियोट फ्लोर मिल की 50 लाख रुपए की नादहंदा निकली। रकूम की अदायगी न होने पर फ्लोर मिल्क ने यूटिलिटी स्टोर्स कारपोरेशन को आटे की सप्लाई बंद कर दी। शहर के यूटिलिटी स्टोर्स पर गुज़िश्ता 1 माह से आटा दस्तयाब ही नहीं है। 6-7 दुकानों तो स्टोर से गए, आटा कोई नहीं है जी। वो कह रहे जी स्टोर वाले आटे कोई नहीं आ रहे, तो स्टोर वाले उत्ते फ्लोर मिलर ने पैसे कोई नहीं दिते, तो आटा कोई नहीं भेजते पे। लिहाजा मेहरबानी की जाए तो फ्लोर मिल वाले ने पैसे देन तो आटा भेजन। असं गरीब आदमी है, शामी मेहनत मजदूरी करके आने, आटा लभदे, आटा कोई नहीं है। बाजार वाले तो 600 रुपए की 500 रुपए की थाली आटा ही दे रहे हैं। खबर शामिल करें, फेस्को की मुजरिमाना गफलत या लापरवाही, नए पोल्स बस नाम के रह गए। शहर की अहम शाहराह जुमरा रोड पर पोल्स खस्ता हाली के बायस जमीन बोस होने को है। शहरी फेस्को के खिलाफ तिलमिला उठे। फैसलाबाद की अहम शाहराह शेखुपुरा रोड पर खस्ता हाल पोल नखुशगवार वाकयात को दावत देने लगे। फेस्को पुराने और बोसीदा पोल्स को तब्दील करने में सुस्ती का शिकार। टेढ़े और पुराने पोल्स के मामले पर फेस्को हुकाम ने चुप साध ली है। शहरियों का कहना है कि शेखुपुरा रोड के बेशतर पोल्स पुराने और बोसीदा हो चुके हैं, जो किसी भी वक्त जमीन बोस हो सकते हैं। फेस्को होश के नाखून ले और पोल्स तब्दील करे। ये खंबे काफ़ी खस्ता हालत हो गए, कि टाइम भी ये गिर सकते हैं, इससे जानी माली नुकसान हो सकता है। लिहाजा वापडा वालों से गुजारिश है कि इसे जितनी जल्दी हो सके इसे चेंज किया जाए। शेखुपुरा रोड के खस्ता हाल पोल फेस्को की लापरवाही का नतीजा है। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ उवैस अली, फैसलाबाद। फेस्को में तरक्की के ख्वाहिशमंद मुलाजमीन के तहरीरी इम्तहानात का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। स्केल 9 से 14 में तरक्की के लिए तहरीरी इम्तहानात कल होंगे। मुलाजमीन की तरक्कियों के तहरीरी इम्तहानात सुबह 10 बजे कंप्यूटर सेंटर में होंगे। इसी बारे में हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदा उवैस अली जी। उवैस अली, बताइएगा। जी बिल्कुल, तरक्कियों के ख्वाहिशमंद फेस्को मुलाजमीन के लिए अहम खबर है। इसी वाले से मुलाजमीन के जो तहरीरी इम्तहानात हैं वो उनका शेड्यूल जारी कर दिया गया है। कल जो है वो 19 जुलाई को सुबह 10 बजे फेस्को कंप्यूटर सेंटर में मुलाजमीन की तरक्कियों के हवाले से तहरीरी इम्तहानात जो हैं वो लिए जाएंगे। स्केल 9 के मुलाजमीन को स्केल 14 में तरक्कियाँ दी जाएंगी। इसी वाले से फेस्को काम का यही कहना है कि तरक्की के ख्वाहिशमंद जो मुलाजमीन हैं उनकी तरक्कियों के हवाले से जो है वो तहरीरी इम्तहानात लिए जा रहे हैं। इम्तहानात में पास होने वाले और अपनी कारकर्दगी बेहतर दिखाने वाले जो मुलाजमीन हैं उनको स्केल 9 से स्केल 14 में जो है
وہ ترقیاں دی جائیں گی. اور مزید فیسکو کام کا یہی کہنا ہے کہ ملازمین کے تحریری امتحانات لیے جا رہے ہیں جو کمپیوٹر سینٹر. جی بہت شکریہ اویس علی ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. جنگ میں کپاس کی فصل پر موسمی تبدیلی کے بعد سفید مکھی تیلا کے حملے نے کاشتکاروں کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں اویس خان سے. جی اویس خان اپڈیٹ کیجیے گا. تو بالکل جنگ میں کپاس کی ایک فصل پر جو ہے وہ رس چوسنے والے کیڑوں کے حملے کے باعث جو ہے وہ کاشتکاروں کو مشکلات کا سامنا ہے. اور اس حوالے سے محکمہ زراعت کی جانب سے بایولوجیکل کنٹرول کے تحت جو ہے اس پر قابو پانے کے حوالے سے اقدامات کیے جا رہے ہیں. اس حوالے سے میسر انچارج بایولوجیکل لیب ایگریکلچر آفیسر ڈاکٹر سائمہ مقدس مصدق موجود ہیں. ان سے بات کریں گے. میم یہ بتائیے گا جو ہے کیا دیکھ رہی ہیں اس کو ایفیکٹ کو جو ہے حملے کے ایفیکٹ کو کم کرنے کے لیے بایولوجیکل لیب کی جانب سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انفیکٹ اس ٹائم پنجاب میں جو ہے ٹوٹل 11 لیبارٹریز ہیں وہ کام کر رہی ہیں جن میں ڈیفرنٹ پروجیکٹس پہ ہم کام کر رہے ہیں. مختلف کراپس جس میں کاٹن، شوگر کین، ویٹ یہ ہماری انڈر کنسیڈریشن ہوتی ہیں. اس ٹائم جو سب سے زیادہ ہمارا فوکس ہے وہ کاٹن پہ ہے. کاٹن چونکہ پچھلے کچھ سالوں سے جو ہے وہ پاکستان میں اور جھنگ میں اوورال کم گرو ہو رہی تھی جس کی ریزن یہ تھی کہ ڈیفرنٹ سکنگ انسیکٹس اور اس کے علاوہ سنڈیا وغیرہ اس کا ٹیکس زیادہ تھا اور فارمر کو وہ پراپر آؤٹ پٹ نہیں مل رہی تھی. اس کا خرچہ زیادہ ہو رہا تھا جبکہ اس کو یلڈ کم مل رہی تھی. تو یہ چونکہ ایک محکمہ زراعت کے لیے ایک بہت بڑا ٹاسک تھا کہ کاٹن کو ہم چونکہ ایک ٹیکسٹائل جو ہے پاکستان کی ایک میجر انڈسٹری ہے اور سب سے زیادہ جو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں وہ ٹیکسٹائل سے کرتے ہیں. تو اس لیے جو ہے اس کو ہم نگلیکٹ نہیں کر سکتے تھے. تو اس کے لیے گورنمنٹ آف پنجاب ڈفرینٹ پروجیکٹس پہ کام کر رہی ہے جس میں ایک انٹیگریٹڈ پیسٹ مینجمنٹ ان کاٹن ہے. اس میں ہم بایولوجیکل کارڈ یہاں پہ جو میرے انڈر یہ کام ہو رہا ہے بایولوجیکل انسیکٹس جو ہیں وہ کاٹن فیلڈ میں ریلیز کرتے ہیں. جی اویس خان اپڈیٹ کرنے کا شکریہ. خبر شامل کریں. فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں لائنز کلب انٹرنیشنل کا جنرل باڈی اجلاس ہوا. مختلف کلب کے صدور ڈائریکٹر کی شرکت. صدر چیمبر آف کامرس عاطف منیر نے لائنز کلب کی ممبرشپ بڑھانے اور نئے کلب بنانے پر زور دیا. مزید ہمارے ساتھ جان لیتے ہیں شہراز بٹ موجود ہیں وہ بتائیں گے. جی شہراز بٹ. فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری میں فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے پریزیڈنٹ عاطف منیر کی زیر قیادت میں لائنز کلب کا اجلاس منعقد ہوا جس میں مختلف کلب کے پریزیڈنٹ، ڈائریکٹران اور وائس پریزیڈنٹ جو ہیں وہ شریک ہوئے. اس موقع پر تمام کلبز کے جتنے بھی فیصل آباد کے اندر لائنز کلب ہیں ان کے جو ڈیو پیڈز ہیں ان کے حوالے سے گفتگو کی گئی کہ جتنے بھی ان کے ڈیوز ہیں ان کو فوری طور پر پے کیا جائے. نئی ممبرشپ کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے عاطف منیر کی جانب سے ڈائریکٹو جاری کیے گئے ہیں کہ تمام کے تمام کلبز جو ہیں وہ اس بات پر زور دیں اور فوکس کریں کہ وہ زیادہ سے زیادہ ممبرشپ بڑھانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ فیصل آباد کے تمام کلبز کے جو پریزیڈنٹ اس میں موجود تھے ان کی جانب سے اس بات پر یقین دہانی کروائی گئی کہ وہ کلب کی فارمیشن، کلب کی بہتری اور اپنی ایکٹیویٹیز کو جو کہ فلاحی ایکٹیویٹیز ہیں اس کو بڑھانے میں اپنا کردار ادا کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ عاطف منیر کی جو مین ڈائریکٹیو تھی وہ یہی تھی کہ خصوصی طور پر اپنی ممبرشپ کو بڑھایا جائے. تو ممبرشپ بڑھانے اور ممبرشپ گروتھ کے حوالے سے تمام ڈائریکٹران اور پریزیڈنٹس کلب نے اس بات پہ یقین دہانی کروائی ہے کہ وہ اپنی ممبرشپ کو بڑھانے میں اپنا کلیدی کردار ادا کریں گے. اس موقع پر فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے جتنے بھی ممبران ہیں جو کہ لائنز کلب سے وابستہ ہیں اور کلب کے ڈائریکٹر ہیں یا پھر پریزیڈنٹ ہیں یا پھر سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے خصوصی طور پر اس اجلاس میں شرکت کی. اس موقع پر نئی ممبرشپ، نئے کلبز کو فارم کرنے کے حوالے سے بھی گفتگو کی گئی کہ فیصل آباد میں گزشتہ 3 سالوں سے کووڈ کی وجہ سے کوئی نیا کلب جو ہے وہ فارم نہیں ہو سکا ہے. انہوں نے یہ اس بات پہ بھی زور دی اور موٹیویٹ کی. جی بہت شکریہ شہراز بٹ ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. آپ کو بتائیں کہ ختم نبوت اسلامک ریسرچ سینٹر فیصل آباد میں مرکزی علماء کونسل پاکستان کے زیر اہتمام شہادت حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سیمینار جاری ہے. عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ختم نبوت اسلامک ریسرچ سینٹر ملحقہ جامع مسجد گول فیصل آباد میں منعقد ہو رہا ہے. مرکزی علماء کونسل پاکستان اس وقت صرف فیصل آباد نہیں بلکہ پاکستان کے چاروں صوبوں میں، آزاد کشمیر میں، گلگت بلتستان میں آج کے دن ہر جگہ پر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے کانفرنسیں، سیمینار منعقد کر رہی ہے. اور چونکہ یہ
हज़रत सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु का इस उम्मत पर हक है। वो दमाद रसूल हैं, हया और सखावत के पैकर हैं, मजलूम मदीना है। उनका पानी मदीना मुनव्वरा में बंद किया गया। 1 दिन नहीं, 3 दिन नहीं, 10 दिन नहीं, 15 दिन नहीं, बल्कि 40 दिन हजरत सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु भूखे और प्यासे रहे, मगर कुरान की तिलावत उन्होंने जारी रखी थी। उनसे किसी ने पूछा कि ऐ उस्मान 40 दिन प्यासे कैसे रहे? तो हजरत सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जब प्यास की शिद्दत बढ़ती थी तो मैं कुरान की तिलावत शुरू कर देता था। जैसे जैसे मैं तिलावत करता रहा, वो शिद्दत भूख की और प्यास की कुरान की तिलावत की बरकत से ख़त्म हो जाती थी। हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अशरा मुबशरा में थे। अशरा मुबशरा कौन? जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में अगर किसी को जन्नती देखना हो तो अशरा मुबशरा को देख लो। तो हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अशरा मुबशरा सहाबा में शामिल थे। और कुरान करीम की आयत अस्साबिकून अल-अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार इस आयत के मिसदाक थे कि जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया, सबकत ले गए, उनमें हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ात गिरामी थी। और हजरत सैयदना उस्मान गनी इतने खुशकिस्मत हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बेटियां हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के निकाह में आई थीं। और जब आपकी एक बेटी दुनिया से रुखसत हुई तो हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ उस्मान, अगर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की 40 बेटियां भी होती, एक फौत होती, दूसरी का निकाह यके बाद दीगरे मैं आपसे करता, क्योंकि आप जैसा मुझे दमाद नहीं मिल सकता। तो हजरत उस्मान ने फरमाया कि आप जैसा मुझे ससुर नहीं मिल सकता। तो हजरत उस्मान को ये लक़ब मिला कि वो ज़िन्नुरैन थे। उलमा ने लिखा है ज़िन्नुरैन से मुराद कौन? ज़िन्नुरैन से मुराद हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की साहबजादियां हैं। हजरत उस्मान नूरों वाले थे। ये 2 सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां थीं। इसी तरह हजरत उस्मान को ज़िल हिजरतैन भी कहा गया कि 2 हिजरतों वाले थे। और हजरत उस्मान की ज़ात वो है कि जब हिजरत हबशा हुई उस वक्त भी हजरत उस्मान ने उसके अंदर शिरकत फरमाई। और हिजरत मदीना में भी हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने शिरकत फरमाई।